विश्राम होंगे विश्राम। परेड, सावधान होंगे सावधान। परेड, मेहमान को लेने के लिए आगे की तरफ से तेज चल चलेंगे, तेज चल चल। परेड थम। गुड मॉर्निंग। मैं आपको रूबी परिवार की तरफ से 77वें गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रध्वज लहराने के लिए आमंत्रित करता हूँ। परेड, पीछे मुड़ेंगे, पीछे मुड़। परेड, मेहमान को लेकर राष्ट्रध्वज लहराने के लिए आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़। परेड थम। एक साथ झंडे को सलामी देंगे, सलामियां दो। विश्राम। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम का। रोशनी एजुकेशन ट्रस्ट के वाइस प्रेसिडेंट मिस्टर तपेश सर, चीफ गेस्ट हमारे शोएब बापू, कमेटी मेंबर आसिफ भाई और हमारे सुहेल दादा भाई, आप तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, आज इस मौके पर हम तमाम एक साथ फिर जमा हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर हैदर के बारे में मैं आपको बता दूं कि हैदर हमारे रूमी नर्सरी स्कूल के फर्स्ट स्टूडेंट है और इन्हीं से प्ले ग्रुप का आगाज हुआ था। अभी हमारे फक्र का मौका है कि हम अपने चीफ गेस्ट जनाब शोएब बापू का इस्तकबाल करने के लिए ये जिम्मेदारी हम वाइस प्रेसिडेंट रोशनी एजुकेशन ट्रस्ट मिस्टर तबरेज भाई वाटीवाला को देते हैं। तबरेज भाई को प्लीज डाइस पे बुलाना चाहूंगा। अब इस प्रोग्राम को हम आगे लेके जाते हैं, तो इसके लिए मैं आप तमाम का पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग टाइम पर आ गए। और अब मैं दावत दूंगा मिस्टर तबरेज भाई वाटीवाला को कि वो यहाँ आए और अपनी कीमती अल्फाजों से हमें नवाजे। देखो, स्टेज पर जब नजर तिरंगे पे थी तो कुछ ख्यालात गर्दिश कर रहे थे और अल्लाह ताला की बारगाह में ये दुआ मेरे दिल ही दिल में चल रही थी कि अल्लाह इस मुल्क में अमन और शांति हो जाए, इस मुल्क के मुसलमानों को अल्लाह ताला वो ताकत अता फरमा कि हम इसके लीडर बन सकें, हम इसके रहनुमा बन सकें। एक बड़ी जिम्मेदारी जो हमारे कंधों पे हमने उठा ली है इस स्कूल सिस्टम के जरिए, उस सिस्टम में, उस काम में, उस मकसद में हमें कामयाब करना है। ये दुआ दिल में मैं
اللہ تعالیٰ سے کر رہا تھا ترنگے پہ نظر دی. اس 77ویں گणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे पे बस यही बात मैं आपके आगे भी रखूं कि हमने जो जिम्मेदारी उठा ली, जो आज़ादी के बाद देश के लिए लोगों ने जिम्मेदारी उठाई और इस दिन का इंतखाब किया, इस दिन पे कुछ हमारे लिए सिस्टम बना के दिया. वैसे ही हम इस स्कूल के जरिए, इस स्कूल सिस्टम के जरिए हम कुछ बना के दें, हमारे तैयार किए हुए बच्चे कुछ बन जाए और देश और दुनिया में हमारी कौम का और हमारे मुल्क का नाम रोशन करें. और इसी के साथ मैं बापू का भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमको रौनक बख्शी और तमाम का जो प्रोग्राम जिन्होंने इसका इंतजाम किया और अच्छे से इसको रेडी करके हमें दिया. आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. बहुत बहुत शुक्रिया तमीज़ भाई. आपके कुछ अल्फाज ही हमारे लिए बहुत कीमती होते हैं, इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह हम चाहते हैं कि हम आपको बार बार सुने. आइए इस प्रोग्राम को हम थोड़ा सा आगे लेके जाते हैं. तो हम जिस शख्स को बुलाने का यहाँ पे वो कहते हैं कि अल्फाज नहीं होते किसी के लिए, क्योंकि अल्फाज उसके लिए होते हैं जो कद्र के लायक होता है. ठीक है ना. और हमारे यहाँ पे जो शख्स बैठा है उनके लिए जितना भी लिखी जाए, जितनी भी कद्र करी जाए, वो हमारे लिए बहुत कम है. अल्हम्दुलिल्लाह जनाब शोएब बापू साहब, जिन्होंने रोशनी एजुकेशन ट्रस्ट को एक मकाम तक लेके आए हैं, जिन्होंने अपने जिद्दोजहद के साथ और अपने लगन के साथ और अपना एजुकेशन दिखाया उन्होंने. और सिर्फ रूमी नर्सरी स्कूल को ही नहीं, बल्कि नुक्ता चैनल जो आप सब जानते हो, तो उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कम वक्त में उन्होंने मोनेटाइज करवाया. और उनकी जो हौसला उन्होंने की और वो जो उनका अंदाज रहा, अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत ही तारीफ काबिल है. तो मैं जनाब शोएब बापू साहब को डाइस पे बुलाना चाहूँगा और हम उनसे अपने इंस्पायरिंग बातें हमसे शेयर करेंगे. तो प्लीज जनाब शोएब बापू साहब. चूंकि अब मेरे सामने ऐसे लोग बैठे हैं जिनका मकाम और मर्तबा अगर लिखा जाए तो समंदर की सियाही भी कम बढ़ जाए. मैं बात करूं, आज मैं पढ़ रहा था कुछ क्या बोला जाए, तो चूंकि कुछ लिखना और सब कुछ मेरी आदत नहीं है. अब तक जो पढ़ा किताबों में जो कुछ भी रिसर्च रही मेरी, उसी पर कुछ बोलने की मैं कोशिश करता हूँ. अमेरिका में जब 1945 में जापान के दो शहर जिसे हिरोशिमा और नागासाकी कहा जाता है, इसे दूसरा विश्व युद्ध कहा जाता है 1945 में, मानो कि जापान को पूरी तरह से तबाह बर्बाद कर दिया था. सबको ये हिस्ट्री मालूम है गालिबन. कुछ सरमाया नहीं बचा था उनके पास. और उस वक्त के लीडरों ने तय किया कि अगर किसी देश को आगे ले जाना है, अगर किसी इंसान को डेवलप करना है, तो शिक्षा का माध्यम बेहद जरूरी है. तो उन्होंने, वहां के लोगों ने ये तय किया कि हम तालीम के जरिए स्कूलिंग सिस्टम को इतना मजबूत करेंगे और वहां के बच्चों को इस तरह पढ़ाएंगे, इस अंदाज में पढ़ाएंगे कि वो बच्चे जब बड़े होंगे तो हर काम में आगे होंगे. साइंसदान वहां के देखिए, आप जापान को देख ही रहे हैं आज क्या है. रील्स के जरिए देखने को मिलता है कि जापान 2060 में चल रहा है, 2070 में चल रहा है. बहुत सारी ऐसी वीडियोस आपको देखने को मिलती है ना. तो वहां के लोगों ने 1945 में ये तय किया कि हम तालीम के जरिए अपने देश को मजबूत करेंगे. तो जब रूमी नर्सरी स्कूल का आगाज हुआ तो तबरेज भाई वाड़ीवाला, जो कि रूमी नर्सरी स्कूल के फाउंडर है, शोएब रंगरेज साहब और मजहर भाई जदीवाला, तो तबरेज भाई ने भी ये सोचा कि हम भी हमारे बच्चों को उसी निजाम और उसी तर्ज पर आगे ले जाएंगे. तबरेज भाई का ये कहना है कि बड़ों को सुधारने का वक्त अब नहीं है. तो सुधारा किसे जाए? सुधारा उन्हें जाए जो बच्चे हैं. तो हम रूमी नर्सरी स्कूल बच्चों पे काम कर रहे हैं और माशाल्लाह आप तमाम
کا جو مقام و مرتبہ ہے، ایک ٹیچر کا جو مقام و مرتبہ ہے، وہ کسی سے چھپا نہیں ہے کہ ٹیچر اور مقام کیا ہے. تو آج میں صرف آپ لوگوں سے بات کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ جو ہے وہ ایک ایسی ہستی ہے جو اگر ٹھان لے کہ بچوں کو کیا بنانا ہے، بچوں کو جو کچھ بھی سکھانا ہے وہ آپ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. ایک ماں اور ایک ٹیچر بچوں کا سب کچھ ہوتا ہے. بچہ صرف آپ کو اور ان کی والدہ کو دیکھتا ہے اور بہت کچھ سیکھتا ہے. تو آپ تمام سے یہ محترمانہ گزارش اور اپیل ہے کہ آپ اپنے اندر بھی وہ چیزیں اور وہ تمام خصلتیں پیدا کریں جو ایک آئیڈیل ٹیچر کے اندر ہوتی ہے. آپ کو دیکھ کر ہی بچہ حق بولنا سیکھتا ہے، آپ کو دیکھ کر ہی بچہ چلنا سیکھتا ہے، آپ کو دیکھ کر ہی بچہ بولنا سیکھتا ہے، اور نہ جانے کیسی چیزیں وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سیکھ جاتا ہے، کیونکہ وہ بچہ آپ کو آئیڈیل مانتا ہے کہ میری ٹیچر اور میرے سر ایسے ہیں تو میں ایسا ہوں. آج یہاں پر بولنے کی اگر مجھ پر کچھ صلاحیت ہے، کچھ دو الفاظ بول پا رہا ہوں، تو ہو سکتا ہے کہ میں نے کسی سر کو دیکھ کر کے یہ سوچا ہو کہ میں بھی کسی وقت کبھی کچھ بول پاؤں، تو آج ہم بول پا رہے ہیں. تو آپ تمام سے میری اپیل ہے کہ آپ تمام ٹیچر جو ہیں وہ ایک قوم کا بہت بڑا سرمایہ ہے، اور ہم مسلم سماج سے چونکہ بلونگ کرتے ہیں، اور مسلم سماج کی کیا حالت ہے آپ تمام بخوبی جانتے ہیں. ہماری قوم کے اندر بہت سارے مسائل و آلام ہیں، بہت ساری پریشانیاں ہیں، پر جیسا کہ علامہ اقبال نے کہا سنیل بھائی، شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا کہ ہم اپنے حصے کی شمع جلائی جاتی. تو ہم نے یہ ایک شمع جلائی ہے، اب اس شمع کو جلائے رکھنے کا کام آپ لوگوں کا ہے. علم کے ذریعے آپ کے پاس جو کچھ بھی نالج ہے، جو کچھ بھی اچھی خصلتیں ہیں، جو کچھ بھی اچھی عادتیں ہیں، وہ یہاں کے جو بچے ہیں ان کے اندر منتقل فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. یہ 5 سال کا سفر، اس میں پہلا پروگرام ایسا ہے جس میں میں لیٹ آیا. میری طبیعت خراب تھی، میں آنے والا ہی نہیں تھا. باقی یہاں سب سے پہلے آنے والا میں رہتا ہوں کیونکہ میرا گھر بھی قریب ہے، اور رومی کی فکریں مجھے بے چین کرتی رہتی ہے. دن بھر 4 بجے جب اسکول بند ہو جاتی ہے، بچے چلے جاتے ہیں، اس کے بعد بھی رات تک میرے یہاں 10-12 چکر لگتے رہتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ رات کو بھی جب آنکھ کھلتی ہے تو میں CCTV بھی کھول کے دیکھتا ہوں، پتہ نہیں کیا ہے. یہ یہاں کی محبت ہے، یہاں کی فکریں ہیں، وہ مجھے پتہ نہیں، لیکن میں رات میں بھی CCTV کھول کر باہر کا ویو دیکھتا رہتا ہوں. اور آپ لوگ دیکھتے ہو کہ بار بار میں باہر آتا ہوں، چلا جاتا ہوں، باہر آتا ہوں، چلا جاتا ہوں. یہ ایکچولی مجھے جو یہاں کی فکریں ہے وہ لگی ہے، اس کی وجہ سے میں بار بار آتا ہوں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ٹیچرز بہترین پڑھائی کرتی. میں کبھی کلاس میں انٹر نہیں کرتا، آپ نے اتنے سالوں میں دیکھا ہوگا. میں لوبی میں جاتا ہوں، باہر سے جاتا ہوں. مجھے معلوم ہے کہ میرا اندر انٹر کرنا ایک 10-12 سیکنڈ کے لیے بھی ٹیچرز کو ڈسٹرب کر سکتا ہے. تو جو ان کی کنٹینیوٹی ہے، جو ان کی ریتم میں پڑھانی، تو کہیں میری وجہ سے کہ میرے سامان میں کھڑے نہ ہو جائے بچے، یا ٹیچرز کچھ عزت دینے کے لیے بچوں کو نہ کھڑا کریں، وہ 10-12 سیکنڈ بچانے کے لیے میں کلاس میں انٹر نہیں ہوتا ہوں. کہ میں جانتا ہوں کہ پڑھائی کی ویلیو کیا ہے، ایک سیکنڈ کی کیا ویلیو. تو میں باہر سے آتا جاتا رہتا ہوں، لیکن مجھے اتنا بھروسہ رہتا ہے کہ ماشاءاللہ روم کے اندر جو ہماری ٹیچر ہے بچوں کے اوپر، تربیت کے اوپر، تعلیم کے اوپر محنتیں کر رہی ہے، وہ لاجواب ہے. اس کی کوئی مثال نہیں. میں نے بڑی بڑی اسکول کی ٹیچرز دیکھی ہے، بڑے بڑے اسکول کے اسٹاف دیکھے، مگر جو میری خود کی ہے جو اسکول ہے، یہ بے مثال ہے. اس کے آپ کا کوئی جواب نہیں، بس سمجھو. اور ہمارے سماج کے اندر ہم نے دیکھا کہ کچھ ایجوکیشن کے تعلق سے بہت کمیاں ہیں. اس کمی کو پورا کرنے کی ہماری صرف کوشش ہے. ہم مکمل کمی تو پوری نہیں کر سکتے، لیکن ہم عمارت بننے میں اپنے حصے کی اینٹ تو لگا سکتے ہیں. تو یہ ایک اینٹ ہم نے لگائی ہے رومی نرسری اسکول، تاکہ ہم کچھ گھروں تک ہمارے بچوں کی تربیت کے ذریعے، آپ کی کوششوں کے ذریعے تعلیم پہنچا سکیں. تو میں آپ سے امید لگاؤں گا کہ انشاءاللہ آپ لوگ آپ تک جو محنت کر رہی ہو انشاءاللہ آگے بھی کرتے رہو گے. جزاک اللہ. السلام علیکم. تو آپ تمام کا بہت بہت شکریہ. جناب چیف گیسٹ جناب شعیب بابو صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ تشریف لائے اور آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، تو بہت بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم.